बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विज़डम के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर मोइनुद्दीन आज़ाद, और आज हमने बात करनी है टूरिज़म की, बात करनी है हुंज़ा की, बात करनी है अताबाद झील की, और बात करनी है उस ख़ास होटल की। जी हाँ, जिसका कोई नाम नहीं ले रहा। कह रहे हैं कि ये मारूफ होटल, जी एक होटल तो नाम ले भाई, लेक्सिस होटल है। हुंज़ा अताबाद लेक्सिस होटल है जिसका ये कारनामा है, और ये आज का कारनामा नहीं है, ये पहले से ही चल रहा है कि वो जो ड्रेनेज है, जो ख़राब पानी है, जो बुरा और पानी है, जो गंदा पानी है, उसे वो बराह रास्त शामिल कर रहे हैं। और आज से नहीं कर रहे, साल हर साल से कर रहे हैं। अब यहाँ पे रवैये देखने हैं और हमें बात करनी है कि उसका नाम क्यों नहीं लिया जा रहा। नाम लेना चाहिए। लेक्सिस होटल है, सब लोग जानते हैं, इसके बावजूद मारूफ होटल कह के जो है वो उसको पुकारा जा रहा है। तो सबसे पहले तो मैं जो टूरिज़म बरादरी है उन्हें ये कहूँगा कि आप उस होटल का नाम इस्तेमाल कीजिए, उस होटल का नाम लीजिए। मारूफ होटल नहीं, लेक्सिस होटल, जो ड्रेनेज का पानी, जो गंदा पानी है, वो अताबाद झील में डाल रहा था, और आज से नहीं डाल रहा, जब से बना है तब से ये सिलसिला जारी है। और यहाँ पे जो है वो हमने कई लोगों को जो है ना बहुत जो है वो हॉली काउ बना रखा है। कई इदारे हैं जिन पे हम बात नहीं कर सकते, कई शख्सियात हैं जिन पे हम बात नहीं कर सकते, और अब जनाब ये होटल है जिसका नाम नहीं लिया जा सकता। क्यों नहीं लिया जा सकता? उन्होंने एक काम किया है और बार बार वायलेट किया है, तो नाम ले उसका, बार बार नाम ले, बाइकाट ना करें। मैं ये पाकिस्तानियों को कहूँगा कि आप जा रहे हैं, हुंज़ा जा रहे हैं, तो लेक्सिस होटल में ज़रूर जाएं, उनको बिज़नेस ज़रूर दें, ठीक है, लेकिन साथ में दो चार जुमले भी उनको कह के आएँ। बाइकाट मसले का हल नहीं है, वैसे भी बाइकाट से उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन समझने वाली बात है कि नाम क्यों नहीं लेते। नाम लेना चाहिए। डरते हैं, खौफज़दा होते हैं। आज मैं विजुअलाइज़ कर रहा था कि अगर अताबाद झील जो है वो उसके मुंह में ज़ुबान होती तो उसने जॉन एलिया का वो शेर पढ़ना था, बोलते क्यों नहीं मेरे हक़ में, आबले पड़ गए ज़ुबान में क्या। तो हमारी ज़ुबानों पे आबले क्यों पड़ जाते हैं? जो ऐसे होटल्स हैं जो कारोबार कर रहे हैं, नेक नीति से कारोबार कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। माफिया हैं जो भी हैं, हर शख्स को जो है वो कारोबार करने का हक़ हासिल है, लेकिन इस तरह से तो नहीं होना चाहिए जैसे कि लेक्सिस होटल कर रहा है और साल हर साल से कर रहा है। यहाँ ज़हन में रखिए कि ये मामला पहले भी आया और एक ऑफिसर ने खुसूसी तौर पे उनका पीछा किया था, और जो साहिबाने इल्म है, जो साहिबाने हाल है या वाक़फ़े हाल है, वो जानते हैं कि क्या हुआ था। और जब वो साहब वहाँ से ट्रांसफ़र हो गया, उसके बाद फिर से ये मामला खड़ा हो गया, और लोकल जो अखबार हैं, जो लोकल न्यूज़ एजेंसीज़ हैं, उन्होंने इसको बारहा रिपोर्ट किया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। अब कार्रवाई किस वक्त की गई है? जी, कार्रवाई उस वक्त की गई है जब किसी गोरी चमड़ी वाले शख्स ने बात की है। तो खुए ग़ुलामी का आप मामला देखिए कि हमारी हड्डियों तक सरायत कर गई है। जब आपकी लोकल न्यूज़ एजेंसीज़ इस चीज़ को रिपोर्ट कर रही हैं, तो तब जो महकमा सियाहत है वो सोया हुआ है, तब जो एनवायरनमेंट वाले हैं वो सोए हुए हैं। किस वक्त जागे हैं? खुए ग़ुलामी कहाँ तक आपकी हड्डियों में समाई हुई है? उस वक्त उठे हैं जब एक गोरे ने बात की है। यानी गोरे की बात की अहमियत है, जो पाकिस्तानी हैं, जो गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं, उनकी बात की कोई अहमियत नहीं, जो मुकामी सियाह हैं उनकी बात की कोई हैसियत नहीं। तो इस चीज़ को रिव्यू करने की ज़रूरत है। अब आप लोगों का ये फ़र्ज़ है, मैं डिजिटल मीडिया से, जो सोशल मीडिया है, उनसे ये गुजारिश करूँगा कि बारहा इस जो होटल है इसका नाम लीजिए, ताकि उन्हें कुछ शर्म आए। अगर आप खाली ये कहेंगे कि जी मारूफ होटल एक होटल, ठीक है, तो उनको शर्म नहीं आनी। और उनको क्या चाहिए, उनको होटल वालों को क्या चाहिए, लेक्सिस वालों को क्या चाहिए कि फ़ौरी तौर पे जो मामला है उसको दुरुस्त करें। सील तो कर दिया गया, सील तो पहले भी कई मरतबा हुआ है, ठीक है, जुर्माना हो गया जी 1.5 मिलियन, ठीक है, 15 लाख जुर्माना हो गया। और ये याद रखिए कि ये कुछ भी नहीं है, ये मूंगफली का दाना भी नहीं है उनके लिए 15 लाख रुपया पे करना। ज़रा आप जाके उनके रेट्स चेक कीजिए। तो ठीक है, देते हैं आप, बिज़नेस पैदा करते हैं तो जितना मर्ज़ी रेट आप रखें, लेकिन सफाई का ज़िम्मेदारी के साथ जो मामला आगे बढ़ाना है वो भी तो आपने बढ़ाना है ना। मुल्क में आपने जो है वो एक ख़ास जगह को ऑक्यूपाई किया, आपके पास बड़े बड़े लोग आते हैं, ब्यूरोक्रेसी आती है, अदलिया के लोग आते हैं, और सो कॉल्ड जो है वो अशराफिया आती है। तो
ان کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں، ان کے شیئرز ہیں آپ کے ساتھ، لیکن صفائی کا خیال تو رکھیے. جو ٹورزم ہے اس کو اس طرح سے تو ڈسٹرب نہ کیجیے، معاملات کو اس طرح سے تو ڈسٹرب نہ کیجیے. تو اس پہ لیکسس ہوٹل کو کیا چاہیے کہ فوری طور پہ جرمانہ بھی ادا کریں، اور فوری طور پہ وہاں پہ جو گندا پانی ہے اس کو جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے ڈرین کرنے کا بندوبست کریں کہ اسے کس طرف پھینکا جا سکتا ہے. جو جھیل ہے اس میں پھینکنا مسئلے کا حل نہیں. آپ کے پاس کروڑوں اربوں روپیہ ہے، آپ اس کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں، اور اس پہ آپ جو ٹورزم برادری ہے اس سے معافی مانگیے، ایکسکیوز کیجیے، اور جو ہے وہ آئندہ کے لیے جو ہمارا انوائرمنٹل جو محکمہ ہے اسے بھی جو ہے وہ خصوصی طور پہ کوشش کرنی ہوگی. جہاں میں پھر کہوں گا کہ ایسے ہوٹلز کا بار بار نام لیجئے، کیونکہ نام لیا جائے گا تو ہی بات بنے گی، تو ہی یہ جو ہے وہ درست سمت میں آئیں گے، ورنہ ان کا وتیرہ یہی رہے گا اور یہ اسی طرح سے ماحول کو خراب کرتے رہیں گے اور جو ہے وہ تباہی آتی رہے گی. ویسے تو ہمارے بارے میں جو ہے وہ کوئی بعید نہیں ہے. وہ جون ایلیا کا پھر جو ہے وہ میں شعر پڑھوں گا، یہ مصرع اس کا ہے کہ خود کو تباہ کر لیا اور ملال بھی نہیں. تو ہم نے ہر سیکٹر کو تباہ کیا ہے. اب جو ٹورزم کے سیکٹر ہے یہ کسی حد تک بچا ہوا تھا. جو جی بی والے ہیں وہ ٹورزم کو بہت بہتر طور پہ سمجھتے ہیں، وہ بچا ہوا تھا، اس میں بھی تباہی آ رہی ہے. ہمارے ہاں آپ مسائل دیکھیں ٹورزم کے، سسٹینیبل ٹورزم ہے ہی نہیں، ایک بھیڑ چال ہے، اور اس بھیڑ چال میں کمرشلزم میں جو ادارے ہیں وہ بھی لوٹ رہے ہیں، جو نجی ادارے ہیں وہ بھی لوٹ رہے ہیں. جس کا جہاں داؤ لگ رہا ہے وہ لوٹے جا رہا ہے. جنگلات ختم ہو رہے ہیں، ہمارے گلیشیئرز تباہی کے دہانے پہ پہنچے ہوئے ہیں. کیوں؟ انہی حرکتوں کی وجہ سے. اور یہ صرف ایک ہوٹل نہیں کر رہا، یہ کئی ہوٹل کر رہے ہیں. اس پہ جو ہے وہ میری گزارش ہے پھر سے سوشل میڈیا سے اور ڈیجیٹل میڈیا سے، اور خاص طور پہ جو ٹورزم برادری ہے ان سے میری گزارش ہے کہ آپ اس ہوٹل کا نام لیجئے. جب آپ اس کا نام لیں گے، بار بار اس کے حوالے سے پوسٹ کریں گے، تو لازمی طور پہ انہیں بھی احساس ہوگا. اب یہاں پہ لوگ کہتے ہیں جی کہ ان کا بزنس متاثر ہوگا. اچھا، تو وہ جو ماحول متاثر ہو رہا تھا اتنے عرصے سے وہ کیا ہے؟ جب بارہا ان کو وارننگ دی جاتی تھی تو اس سے وہ باز کیوں نہیں آئے؟ اب جو ہے وہ کاروبار تو یاد آ جائے گا. لہذا گھبرائیں نہیں، نام لیجئے، بار بار نام لیجئے، اور لیکسس ہوٹل تک میرا یہ پیغام ضرور پہنچے گا، کیونکہ سوشل میڈیا ہے، فورس ہے، اور لازمی طور پہ چیزیں جو ہے وہ آگے تک جاتی ہیں. آپ تک بھی پہنچے گا. تو آپ ہوش کے ناخن لیجئے، اور یہ جو بہت بڑا سنگین مسئلہ ہے اس کو حل کیجئے. اور یہ آپ کے علم میں تھا، آپ کے علم میں تھا، کیونکہ بارہا آپ کو وارننگ ملتی رہی ہے، لوکل میڈیا بار بار اس کو رپورٹ کرتا رہا ہے، لیکن آپ باز نہیں آئے. اگر ایسے ہی آپ کرتے رہیں گے تو ہم آنے والی نسلوں کو کیا دیں گے؟ پاکستان میں ویسے ہی جو ادارے ہیں وہ تباہ ہو رہے ہیں، چیزیں جو ہیں وہ تباہی کی طرف جا رہی ہیں. تو کسی ایک سیکٹر کو تو محفوظ رہنے دیں. پاکستانیوں کے لیے جو ایک سیکٹر ہے جس میں ان کے لیے تسکین ہے، جس میں ان کے لیے اطمینان ہے، اس کو تو زندہ رہنے دیں. اور وہ جو کیا فیروزی جھیل ہے، کیا خوبصورت جھیل ہے، ٹھیک ہے، اس کے پانی کو آپ گندا کر رہے ہیں. کیا اس سے آپ کا بزنس متاثر نہیں ہوگا؟ اگر آپ نے اس چیز کو سنبھالا ہوتا، ٹھیک ہے، تو جو ہے وہ آپ کا بزنس چلتا رہتا. یہ جو شرمندگی اب آپ کے حصے میں آئی ہے، یہ قطعاً آپ کے حصے میں نہ آتی. تو میں دوبارہ سے گزارش کروں گا جو گلگت بلتستان کے محکمے ہیں انہیں کہ انوائرمنٹ کے حوالے سے خصوصی طور پہ ایکشن لیں، اور کسی گورے کے ویلاگ کا انتظار نہ کریں. جب لوکل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، جب لوکلز رپورٹ کر رہے ہیں، جب آپ کی انسپیکشن کرنا ذمہ داری ہے، تو اور انسپیکشن کے بعد اس کے اوپر مناسب کارروائی کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، تو آپ کیوں نہیں کرتے؟ کیا کوئی باہر سے آ کے ہمیں بتلائے گا؟ اب وہ گورے نے آ کے ویلو کر دیا ہے تو جو ہے وہ آپ کی جو ہے وہ آنیاں جانیاں جو ہے وہ ختم ہی نہیں ہو رہی. آپ نے کر دیا، ان کو جرمانہ کر دیا، بہت اچھا کیا، کرنا چاہیے تھا. اور آپ نے جو ہوٹل ویو کے کمرے ہیں ان کو بھی سیل کر دیا، بہت اچھا ہے. لیکن کاش یہ آپ پہلے کرتے، کاش آپ لوکل میڈیا میں جب رپورٹنگ ہوئی تھی اس وقت کرتے. لیکن خوئے غلامی جو ہڈیوں تک سرایت کر چکی ہے، اس کے بعد ایسا ہی ہوتا ہے. تو یہاں پہ میں جو ہے وہ دوبارہ سے گزارش کروں کہ کل تفصیلی اس پہ اوپر ویڈیو ہم بنائیں گے کہ 3 سال پہلے کیا ہوا تھا، اور کتنا جرمانہ ان کو ہوا تھا، اور کتنی مرتبہ جو ہے یہ ہوٹل جو ہے وہ پہلے سیل ہوا ہے. تو وزڈم کے پلیٹ فارم سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے.
السلام علیکم.